नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ ऑल अपोजिशन की ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस APC में नवाज़ शरीफ साहब की तकरीर के हवाले से जो वो तकरीर मनोमदार हुआ, उस हवाले से दो मतज़ाद ओपिनियंस पाई जाती हैं जिसमें पाकिस्तानी मीडिया में शदीद बहस हो रही है। एक तरफ अपोजिशन और उसके हमायतियों का मौक़िफ़ है जो समझते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब की जो तकरीर थी जिसमें उन्होंने पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और हुक्मरान जमात पर ताबड़तोड़ हमले किए, उससे एक भूचाल आ गया है, उससे पाकिस्तान की सियासत में एक तलातुम पैदा हुआ है, एक हेजान की सी कैफियत है और शायद ये एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है जहाँ से पाकिस्तान की पॉलिटिक्स अब बदल सकती है। उनकी तकरीर को हिंदुस्तान में और बाज़ मगरबी ज़राए में भी बड़ा वेलकम किया गया है। दूसरी तरफ ओपिनियन ये है कि नवाज़ शरीफ साहब की तकरीर में कोई नई चीज़ नहीं थी, जब भी उनको ज़रूरत पड़ती है वो इसी तरह से करते हैं। इनफैक्ट जिस तरह से उनकी तकरीर को हिंदुस्तान में और मगरब के बाज़ हलकों में वेलकम किया गया है, उससे नवाज़ शरीफ साहब बहुत बुरी तरह से एक्सपोज हुए हैं। अगर कोई नई बात करते तो वो ये बताते कि वो लाहौर से लंदन किस किस्म के मेडिकल सर्टिफिकेट के ज़रिए पहुँचे हैं। ये एक बुनियादी मतलब एक मतज़ाद किस्म का एक स्टेट ऑफ माइंड है इस वक्त, जिस पर बात करने के लिए दो इंतहाई आर्टिकुलेट अपोजिंग वॉइसेस जो हैं मेरे साथ हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी जनाब फवाद चौधरी साहब, इससे पहले पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रह चुके हैं, वेरी वार्म वेलकम टू हिम। और उनके साथ ही मुझे ज्वाइन कर रहे हैं PMLN के सीनियर रहनुमा जनाब मलिक अहमद खान साहब, जो साबिक तर्जुमान रह चुके हैं हुकूमत पंजाब के वीडियो किट से हमें लिंक के जरिए हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। वेरी वार्म वेलकम टू बोथ द गेस्ट। मलिक अहमद खान साहब, आप क्यों समझते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब की जो तकरीर है उससे एक पाकिस्तान की सियासत का जो एक टर्निंग पॉइंट है, क्यों आप या आपके बहुत से आपके जो तबका फ़िक्र है वो क्यों समझते हैं कि यहाँ पर कोई एक टर्निंग पॉइंट आ गया है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में? क्या वजह है इसकी? जी डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, एक तो जो पॉलिटिक्स होती है इसमें आपकी जो पोजीशनिंग है वो मैटर करती है। अगर आज सारी पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ जो अपोजिशन में, ऑब्वियसली गवर्नमेंट का एक अपना मौक़िफ़ होगा, जो भी उनका मौक़िफ़ होगा, वो अपने एक नुक्ते पर इकट्ठे हैं और इस नुक्ते पर उनका पहला जो मुतालबा है वो ये है कि जो इंस्टीट्यूशंस का फॉर दैट मैटर को जो पॉलिटिकल रोल है उसको आईनी हदूद के अंदर रहना चाहिए। ये बुनियादी बात तो ये है। इस एलामिये में भी आपने APC में देखा और फिर ऑब्वियसली ये इस बात की बाज़गश्त हम बड़ी अरसे से सुन रहे थे, एक रेटरिक भी था, लेकिन अब उसको इन सो मेनी वर्ड्स अगर एक APC के अंदर आके ये बात की गई है तो देयर इज़ नथिंग टू शाई अवे फ्रॉम दैट। अगर कोई पॉलिटिकल रोल जिस पर कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ का एतराज़ है कि ये पॉलिटिकल रोल जो है ये सिविलियन सुप्रीमेसी को थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करता है, आइन की मुतय्यन करदा हदूद से बाहर निकल कर अगर कोई अदारा इसमें नई बात क्या है मलिक साहब? ये तो बातें हम मसलसल दोहराई जा रही हैं 2 बरस से, ये तो कई बरस से। मलिक साहब, नई बात क्या है? ये तो कई बरस से यही बातें दोहराई जा रही हैं, इसमें नई बात क्या है? ये एक रीइटरेटेड रिजॉल्व है। ये एक फॉर एग्जांपल मैं आज शाम से सुन रहा हूँ मीडिया पे कि बहुत से लोग जो हमारे हुकूमती वज़रा हैं या जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, मैंने फवाद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी तो उसमें ये है कि जी ये तो इसमें पहले पार्ट एंड पार्सल रहे कि अपने इनका अपना एक किरदार रहा मुस्लिम लीग नून का, जो कि पहले बहुत सारा इसी तरह के आर्किटेक्ट रहे बहुत सारी चीज़ों में जो इंस्टीट्यूशंस के रोल के साथ हुकूमत में आते रहे। लेकिन ये एक जो पोजीशन इस वक्त आपके सामने है, इसमें क्योंकि सियासत में लोग अपने तजर्बात से सीखते हुए आगे जाते हैं और एक ऐसी पोजीशन पर एक वक्त आता है जब आते हैं, यानी जो आज अब PTI जो आज से 10 साल पहले थी वो ऑब्वियसली आज नहीं होगी, जो आज से 10 साल बाद होगी वो आज की नहीं होगी। तो ये इस चीज़ पर रिजॉल्व आना कि कॉन्स्टिट्यूशन पे सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी इस डिमांड को रखें और एक कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क की बात करें, तो ये इसमें कोई मेरा ख्याल है कि ये एक लीप फॉरवर्ड है ये इस आज के पॉलिटिकल डिफाइंड माहौल के अंदर। ये लीप फॉरवर्ड है, ठीक, ये लीप फॉरवर्ड है। फवाद चौधरी साहब, आज जब हुकूमत के वज़रा ने, कैबिनेट मिनिस्टर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो आप उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी हिस्सा थे जहां नवाज़ शरीफ साहब की तकरीर का रिबटल दिया गया, उसका जायज़ा भी लिया गया। लेकिन अभी भी आपने सुना कि मलिक अहमद खान साहब समझते हैं कि लीप फ्रॉग है। लीप फ्रॉग तो टर्म इस्तेमाल की जाती है, माओ जे तुंग ने जो लॉन्ग मार्च की थी उसे लीप फ्रॉग कहते हैं। ये आपको लग रहा है कि लीप फ्रॉग है?
دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے غلط آدمی کو بلا لیا ہے PMLN سے. احمد ملک صاحب تو بڑے ایک طرف تو بڑے شریف آدمی ہیں اور دوسری طرف بہت ہی شاطر سیاستدان ہیں, بڑے جہاندیدہ آدمی ہیں, اور جس طریقے سے انہوں نے جب سے سیاست میں حصہ رکھا ہے اور جس طریقے سے حلقے کے اوپر اور پالیٹکس کے اوپر اپنی گرپ رکھی ہے, بڑے پریکٹیکل آدمی ہیں. تو نہ ان کا دل نواز شریف صاحب کی اسپیچ کے ساتھ ہے, نہ ان کا دماغ نواز شریف صاحب کی اسپیچ کے ساتھ ہے. اور آپ PMLN کے ایسے لوگوں کو بلا کے نواز شریف صاحب کی تقریر کے اوپر کامنٹ لیں گے تو ظاہر ہے ان کے لیے مشکل ہوگا. ہمارے دوست بھی ہیں, ہم انہیں کسی مشکل میں بھی نہیں ڈالنا چاہتے, نہ ہی وہ اس معاملے میں جو ہے ان کا کوئی قصور ہے, کیونکہ واضح کل نظر آ رہا تھا. دیکھیے نا PMLN میں دو سوچیں, ایک سوچ ہے جو PMLN لندن والوں کی ہے جس میں نواز شریف صاحب ہیں, اسحاق ڈار ہیں, ان کے بیٹے بچے ہیں, جن کی پراپرٹیز بھی باہر ہیں, جن کا خاندان بھی باہر ہے, جن کا واپسی کو بھی دل نہیں کرتا, جن کا انٹرسٹ بھی فرینکلی پاکستان کے ساتھ کو بڑا گہرا اب نہیں رہ گیا. وہ بات جو کرتے ہیں وہ بالکل اور ہے. ایک ہے جو جن کا پاکستان میں رہنا ہے, جنہوں نے پاکستان میں سیاست کرنی ہے اور جو پاکستان میں ہے. اور آئی مسٹ سے ایون شہباز شریف صاحب کو اگر آپ کل دیکھیں تو جو ہی نواز شریف کی تقریر ختم ہوئی اور کیمرہ شہباز شریف صاحب کے اوپر آیا تو آپ نے دیکھا کہ ان کا ایک رنگ آ رہا تھا, ایک رنگ جا رہا تھا. کیونکہ مجھے یقین ہے کہ نہ ہی احمد خان کو پتا تھا کہ نواز شریف صاحب کیا تقریر کرنے جا رہے ہیں, نہ ہی شہباز شریف صاحب کو پتا تھا کہ وہ کیا تقریر کرنے جا رہے ہیں. اور جس طریقے سے پھر نواز شریف نے تمام اداروں کو اپنی لپیٹ میں لیا, جس طرح سے انہوں نے پاکستان کی فوج کو, پاکستان کی عدلیہ کو, پاکستان کے الیکشن کمیشن کو, نیب کے ادارے کو, تمام اداروں کو ایک ایک کر کے آپ سمجھیں کہ انہوں نے ان کو رگیدا. اس سے ظاہر ہے کہ جو لوگ پاکستان کے اندر ہیں ان کا تو تاثرات ہیں وہ بالکل مختلف ہوں گے. اور یہ نہیں ممکن کہ وہ اس نیریٹو کو یا اس بیانیے کو سپورٹ کر سکیں جو نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں کیا ہے. اور جو بیانیہ بھی بہرحال ہپوکریسی کے اوپر مشتمل ہے کہ اگر فوج اور عدلیہ آپ کے ساتھ ہیں تو وہ بہت اچھے ہیں, اگر وہ آپ کی مدد نہیں کرتے تو وہ بہت برے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ نیریٹو جو ہے بکنے کا نہیں ہے. دوسری طرف آپ دیکھیے کہ جو یہاں پر نہ کوئی تحریک کا ماحول ہے, نہ ہی حکومت کے خلاف کوئی عوام کا کوئی جذبات ہیں کہ جس کے اوپر وہ نکل آئیں. لہٰذا ایک ایسی سیاست سے ڈسکنیکٹڈ تقریر تھی نواز شریف صاحب کی جس کے اوپر ان کی اپنی پارٹی بھی انگشت بدنداں ہے, اور وہ حیران ہیں کہ انہوں نے کیسے جو ہے اتنی ایکسٹریم پوزیشن لے لی جبکہ پاکستان کی گراؤنڈ ریئلٹی بالکل مختلف ہے. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت PMLN کے اندر جو ایک کشمکش تھی قیادت کی اس میں مزید تیزی آئے گی. اور ابھی ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ PMLN کی لیڈرشپ جو کہ ظاہر ہے کہ اس وقت تو مریم نواز صاحبہ نے جو اپنی کا جو نیریٹو تھا وہ پریویل کیا نواز شریف صاحب کے بعد, اور انہوں نے اس میں یہ تقسیم کی گرہ ڈالی. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جو احمد خان صاحب جیسے لوگ ہیں, شہباز شریف صاحب جو ہے, یہ لوگ اپنا اگلا لائے عمل کیا بناتے ہیں اور کدھر جاتے ہیں, پھر ہم اس پہ تبصرہ کر سکتے ہیں. ملک احمد خان صاحب بہت ہی دلچسپ کامنٹ کیا ہے فواد چودھری صاحب نے. اگر ان کے کامنٹ کو سمرائز کیا جائے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کل جو تقریر کی ہے نواز شریف صاحب نے, اس تقریر نے شہباز شریف صاحب اور آپ کی طرح کے جو لوگ جو پاکستان میں ایک مستقبل کی سیاست کرنا چاہتے ہیں, آپ کی بالکل سپیس کم کر دی ہے, آپ کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے. آپ کو بالکل نواز شریف صاحب نے کل ہندوستان کے ساتھ جا کے لا کھڑا کیا ہے. کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ اچھا نہیں, میرا نہیں خیال ڈاکٹر صاحب کہ فواد صاحب کا یہ جو تھاٹ پروسیس ہے اس بارے میں وہ درست ہے. اس کی دو وجوہات ہیں. پہلی یہ کہ ایک تو اس سپیچ کا اگر آپ سارا ٹوٹل اس کا جو کنٹینٹ ہے وہ اپنے سامنے رکھیں تو اس میں وہ بڑا کلیئرلی ڈیفائنڈ ہے. اچھا اگر یہ بات کی جائے کہ یہ PMLN کی انٹرنل پالیٹکس ہے کہ یعنی جو میرے جیسے کوئی لوگ ماڈریٹ بات کرتے تھے یا جو فارورڈ ٹوگیدر کی ایک خواہش رکھتے تھے, ایک انسٹیٹیوشنل ڈائلاگ کی بات کرتے تھے, جو ایک پارلیمنٹ کو مقتدر ادارہ بنانے کا, فوج کو کمزور کر کے نہیں لیکن پارلیمنٹ کی بالادستی کو تسلیم کر کے اس کو مقتدر بنانے کی بات کیا کرتے تھے. لیکن یہ جو بنیادی اس ماڈریٹ پوائنٹ آف ویو کی ایک بنیادی وجہ تھی, اس میں اس کے پیچھے جو بڑی سوچ تھی وہ یہ تھی کہ obviously ہم ایک انارکسٹ ٹینڈنسی کی نہیں, ہم ایک کانسٹیٹیوشنلزم کی بات کرتے تھے. اور ہمارے خیال میں جو میاں نواز شریف صاحب نے کل بات کی ہے اس کو آپ 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. کہ پہلا, اگر اس میں یہ بات انہوں نے کی ہے کہ
انسٹیٹیوشنز کا کو فوج کے متعلق ان کی یہ بات اور کرتے ہوئے کہ اسٹیبلشمنٹ کا سیاسی کردار نہیں ہونا چاہیے، تو اس پر تو وہ خود ریزالو ہے. کل ان کا ڈے بیفور یسٹرڈے ایک میٹنگ تھی جس میں جو گورنمنٹ کے بھی نوٹس میں تھی، جس میں تمام پارلیمنٹری پارٹیز کے لیڈرشپ گئی اور وہاں پر یہ بات طے کی گئی کہ فوج کو ہم الیکٹورل پروسیسز کے اندر شامل نہیں رکھیں گے، اس کا سیاسی عمل اس طریقے سے کہ وہ انتخابی عمل کے ساتھ منسلک نہیں ہوگا، جس میں گلگت بلتستان کے صوبے کے بنانے کی بات پر بھی بات کی گئی. لیکن فوج نے کب کہا کہ ہونا چاہیے ہوگا یا پہلے ہوگا؟ لیکن ملک صاحب یہ تو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ فواد آپ الزام دیں گے کہ قتل نہیں کرنا چاہیے، دوسری سائڈ کہ قتل نہیں کرنا چاہیے. نہیں ڈاکٹر صاحب ایسے نہیں. دیکھیں مطلب یہ آپ ہی کہہ رہے ہیں نا کہ ہونا ہے اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے. کیا انہوں نے کہا ہے کہ ہونا چاہیے؟ نہیں کیا اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ الیکشن میں ان کا رول ہونا چاہیے کسی اور چیز میں؟ وہ تو یہی کہیں گے کہ نہیں ہونا چاہیے. نہیں دیکھیں ڈاکٹر صاحب میں تو میاں صاحب کی پارلیمانی میٹنگ کا جو چرچا چل رہا ہے جس کے بارے میں شیخ رشید صاحب نے بھی اشارہ کیا، چلے فواد چودھری صاحب یہ جو ایک کہہ رہے ہیں کہ پارلیمانی گروپ کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے جہاں پر جس کا شیخ رشید صاحب، وہ کیا ہے؟ نہیں وہ تو خیر ایک ہفتہ پہلے جو پچھلے ہفتے میٹنگ کی تھی جس میں گلگت بلتستان کا معاملہ جو تھا وہ زیر بحث آیا، اور اس میں جو دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو لوگ بھی آرمی چیف کو جانتے ہیں، جو لوگ بھی جن کا انٹریکشن ہوا ہے چیف صاحب سے، ان کو ایک بات بالکل طے ہے کہ جتنے ڈیموکریٹک وہ جن باجوہ ہیں، بڑے کم لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں اتنے ڈیموکریٹک ہوں گے. اور جس طریقے سے وہ سوچتے ہیں اور ایک جو دوسری بات ہے مخالف نقطۂ نظر کو وہ اپریشیٹ کرتے ہیں، یہ بڑی صلاحیت ہے ان میں. اور یہ جو بات احمد کہہ رہے ہیں کہ رول نہیں ہونا چاہیے، رول نہیں ہے اور نہ ہی ہے ان کا، نہ تھا. جو رول کی بات کرتے ہیں آپ، جو بیسکلی دیکھیں نواز شریف صاحب کو غصہ کیا ہے کل کی بات کے اوپر، یا ان کو سارا جھگڑا کیا ہے؟ جھگڑا یہ ہے کہ جب پیناما میں انویسٹیگیشن کی ٹیم بنی ہے، JIT بنی، تو جو فوج کے 2 بریگیڈیئرز تھے انہوں نے ان کا ساتھ کیوں نہیں دیا، اور یہ کیوں نہیں کیا کہ ان کی جو بلیک منی تھا اس کو وائٹ ڈکلیئر کرنے میں ان کو مدد کرتے. پھر ان کا جو لڑائی ہے وہ یہ ہے کہ جب جوڈیشری، اور دیکھیں نا جوڈیشری کی کیا کیا مہربانی نہیں ہے نواز شریف صاحب کے اوپر ماضی میں، فوج کی کیا کیا مہربانی نہیں ہے نواز شریف صاحب کے اوپر ماضی میں. نواز شریف تو آج جو کچھ ہے وہ فوج کی وجہ سے ہے. کیا اس میں کوئی شبہ ہے کہ جنرل ضیاء الحق نے انگلی پکڑ کے نواز شریف صاحب کو بڑا کیا؟ کیا اس میں کوئی شبہ ہے کہ جس طریقے سے بات کی ان کی پالیٹکس ہوئی اس میں پیپلز پارٹی کے خلاف نواز شریف صاحب کو ہمیشہ حمایت حاصل رہی اسٹیبلشمنٹ کی؟ اور جب یہ اسٹیبلشمنٹ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب کے تو تمام خاندان ہی سوائے اس کے کہ وہ پاکستان سے پیسے بنا کے باہر بھیجنے پہ لگا ہوا ہے، تو اس وقت دوری پیدا ہوئی. اور اس میں انہوں نے یہ گلا کرنا فوج سے اور جوڈیشری سے کہ آپ میرے پیسوں کی معاملے کے اوپر بھی میرا ساتھ دیں، ٹھیک ہے نا، یہ تو ممکن نہیں ہے. لہٰذا نواز شریف صاحب کی لڑائی صرف کوئی پریزنٹ رجیم کے ساتھ تو نہیں رہی. آپ اٹھا کے دیکھیں جنرل آصف نواز صاحب کے ساتھ ان کے کیا تعلقات تھے، جنرل جہانگیر کرامت صاحب کے ساتھ کیا تعلقات تھے، کاکڑ صاحب کے ساتھ کیا تعلقات تھے، مشرف صاحب کے ساتھ کیا تعلقات تھے. کوئی بندہ بچا نہیں جس کے ساتھ ان کے تعلقات خراب نہیں ہوئے. اسی طرح سے جوڈیشری میں کہاں کہاں پہ بریف کیسز نہیں گئے. یہ پاکستان کی ہسٹری کی باتیں ہیں. حالانکہ اس کے باوجود نواز شریف صاحب کی حکومت واحد حکومت تھی جو آرٹیکل 58(2)(b) میں ڈسمس ہوئی اور اس کو بحال کیا گیا. لیکن یہ کرنا کہ اگر تو آپ میرے ساتھ ہیں پھر تو میں بہت زبردست آپ کو ساتھ دوں گا، لیکن اگر آپ کئی جگہوں کے اوپر آپ لیجٹیمیٹلی جو ہے وہ نیوٹرل بھی ہو جائیں گے تو میں آپ کے خلاف ہو جاؤں گا. ابھی کیا ہوا الیکشنز میں، فوج نے اپنا کردار ادا، جو پولیٹیکل رول ہے وہ کردار ادا نہیں کیا اور ایک نیوٹرل ادارے کے طور کے اوپر کام کیا، جس سے نواز شریف صاحب اور ان کی پارٹی آؤٹ ہو گئے. لہٰذا اس کے اوپر جو ہے وہ انہیں اب گلا ہے. تو اس کا حل تو کوئی نہیں ہے نا. ابھی بھی جو نواز شریف صاحب کی یا جو زرداری صاحب کا یا جو ایک نیریٹو آیا ہے APC میں، وہ کیا آیا ہے؟ وہ آیا ہے کہ آپ ہمیں ہمارے کیسز میں ریلیف دے دیں، باقی سارے کام ہم آپ جو مرضی کریں ہم آپ کے ساتھ ہیں. کیسز میں ریلیف دینے کے اوپر یا احتساب کے معاملے کے اوپر پرائم منسٹر صاحب تیار نہیں ہے، کیونکہ ملک احمد صاحب یہ بھی ایک ہے بات اگر کر دوں کہ سب سے زیادہ اگر تاریخی طور پہ گزشتہ 20 برس میں خان صاحب جو ریلیف ملی عدالتوں سے
वो नवाज शरीफ साहब को ही मिली अदालतों से। अभी भी उनको अदालतों ने रिलीफ दे दी है, मरियम नवाज साहिबा घर में हैं, नवाज शरीफ साहब एक अनप्रेसिडेंटेड तरीके से कन्विक्टेड होने के बावजूद उनको इंग्लैंड जाने की इजाज़त दे दी गई है। वो ये भी नहीं बता रहे कि मैं इंग्लैंड से क्यों नहीं आ रहा। अब देखिए कल उन्होंने स्पीच की है, एक सवाल बहुत बड़ा बनता था कि कम से कम ये तो एक्सप्लेन कर देते, वो उसको एक आइडियोलॉजिकल स्पिन दे रहे हैं नज़रियाती किस्म की पाकिस्तान की जमहूरियत की। असल सवाल तो ये है कि वो लंदन में क्यों बैठे हुए हैं, आज 9-10 महीने हो गए हैं, कोई प्रॉपर उनके पास क्रेडिबल मेडिकल रीज़न नहीं है। दोनों डॉक्टर उनके भारतीय नजात के हैं, डेविड लॉरेंस भी उनके इंडियन ओरिजिन के डॉक्टर हैं, फयाज शॉल जो जिनसे अमेरिका से कागज़ हासिल किया है कार्डियोलॉजी का, वो भी इंडियन निजात हासिल है। ये तो बड़े शकूक पैदा हो जाते हैं यहाँ पे, ये हकायक बिल्कुल फैक्ट मैं आपको वेरीफाइड बता रहा हूँ। फयाज शॉल का भी बैकग्राउंड चेक करवा लीजिए और डेविड लॉरेंस का भी चेक करवा लीजिए, दोनों इससे कहते हैं इंडियन निजात के डॉक्टर हैं जो उनको कागज़ पे कागज़ इशू करके दे रहे हैं, कोई और उनको दे भी नहीं रहा, कोई मेडिकल बोर्ड कुछ नहीं। ये क्या है? अच्छा डॉक्टर साहब, मैं थोड़ा सा इस बात पर भी अगर कोई सिस्टम की, यानी अगर मैं एक इलेक्शन कंटेस्ट करता हूँ 2002 में या फवाद साहब करते हैं और उस वक्त अगर जनरल मुशर्रफ की हुकूमत है और वो इक़्तिदार पर आके कब्ज़ा करके बैठे हैं, तो क्या मैं पॉलिटिकल प्रोसेस में शामिल ना हूँ? और अगर मैं उस पॉलिटिकल प्रोसेस में शामिल होकर टूवर्ड्स पार्लियामेंट या टूवर्ड्स डेमोक्रेसी चीज़ों को लेकर जाऊँ, तो क्या नहीं मेरी उनके साथ किसी दौर में कनाइवेंस रहेगी? अच्छा, अगर जो पॉलिटिकल रोल की बात करनी या कि आज एक न्यूट्रलिटी की बात करनी, तो ये इससे कौन मुतरज़ हो सकता है? यानी आपको इस बात पर एतराज़ है कि मियां नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि फ़ौज का सियासी किरदार नहीं होना चाहिए? अगर वो ये कह रहे हैं कि फ़ौज का सियासी किरदार नहीं होना चाहिए, तो कौन कह सकता है कि होना चाहिए? अगर कोई न्यूट्रलिटी, अगर कोई इस पर वो अलेज कर रहे हैं कि आपकी फॉर एग्जांपल एक 1960s में अगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो जनरल अयूब खान का दौर था, तो क्या वो कुछ जुर्म था कि अगर वो सियासी अमल में शामिल न हो? अगर आज मैं इमरान खान को कहूँ कि वो उस वक़्त शामिल थे, उसके प्रोसेस में जो रेफरेंडम के टाइम पे प्रोसेसेस थे उसमें शामिल थे, नहीं, दिस इज़ नॉट द केस। प्रॉब्लम इज़ कि जो चीज़ें सिस्टम के साथ इनबिल्ट हैं और वो आपकी कुछ डेमोक्रेटिक आपकी चीज़ों में, पार्लियामेंट की बालादस्ती में, आपके रूल ऑफ लॉ में, ठीक है आप अलेज करते हैं, अभी फवाद साहब ने एक पूरी लिस्ट गिनवाई कि किन किन चीज़ों में आपका दखल रहा। मैं इस चीज़ से, जो हार्ड फैक्ट्स हैं वो हार्ड फैक्ट्स हैं, मैं उनसे कब शाये हुए करके जा रहा हूँ, लेकिन आज का मेरा रिजॉल्व जो है वो आपके सामने है। और अगर ये बात गिनवाते हैं कि लेट्स से कि उनका जनरल भाई, एक सेकंड सुन लेना, नहीं मेरी फवाद साहब सुन लेना, फवाद साहब एक सेकंड ठहरे ना, एक सेकंड, मेरी बात सुन लेना, मेरी बात तो सुन लेना, देखिए ना मेरी बात सुन। आपका रिजॉल्व ये है कि आपने कहा कि यूसुफ रजा गिलानी साहब से आप हमदर्दी कर रहे हैं कि देखो बड़ा अफसोस हुआ यूसुफ रजा गिलानी। मेरी एक सेकंड मेरी बात सुनो भाई, आप पिटिशनर थे यूसुफ रजा गिलानी के। मुझे सिर्फ फवाद साहब एक सेकंड ठहरे ना, एक सेकंड ठहर, मुझे एक सेकंड ठहरे ना। नहीं तो फवाद, आप क्या समझते हैं कि कोई पोलराइज्ड कमांड स्ट्रक्चर किसी के फेवर में है यार? अगर यानी आपकी गवर्नमेंट जो ये चाहती थी कि अपोजिशन वोट ना दे, तो चाहते तो आप थे, आप ये चाहते थे कि अपोजिशन से वोट ना लिया जाए, और वो क्यों ना लिया जाए? अब तो फिर आप एक पोलराइज्ड कमांड स्ट्रक्चर खड़ा करना चाहते थे कि आधी पार्लियामेंट वोट दे और आधी ना दे। अच्छा, और अगर यूसुफ रजा गिलानी के मेमो गेट पे आपको एतराज़ हो सकता है, तो फिर वो कोई एक बेंच मार्क तो मुकर्रर करे ना। जो चीज़ें मेरे लिए बुरी थी आज आप उनके बेनिफिशरी हैं, तो आपके लिए अच्छी हैं, यानी यू आर राइडिंग द सेम बोट, उसी पे चढ़ के आप जाके बात करना चाहते हैं। अगर जो मेरे एक्सपीरियंसेस किस तरह से नहीं है ना, वो गिन के आप बात गिन के आगे ले जाए ना। मेरे ऊपर कुछ बातें आप इसलिए कह रहे हैं, एक सेकंड ठहरे ना, देखिए वो तो कह रहे हैं कि यूसुफ रजा गिलानी के डिसमिसल को नवाज शरीफ पिटिशनर थे, वो ये कह रहे हैं। मेरा सिर्फ एक मुद्दा है, मेरा सिर्फ पिटिशनर थे वो, मेरी डॉक्टर साहब कॉज को लेकर चल रहे थे। डॉक्टर साहब देखें, कुछ जो चीजें मेरा सिर्फ एक मुकदमा है। मेरा मुकदमा सिर्फ ये है कि आप आइन की बालादस्ती की बात करें, पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात करें, ऐसे ना करें कि जैसे आप एक मेजॉरिटी को माइनॉरिटी में कन्वर्ट कैसे करते हैं। फवाद नोज व्हाट आई एम सेइंग, इनको पता है, और इस चीज का टॉल ये भी पे करेंगे। ये जो डिटेरिएशन है, मुझे इमरान खान से गर्ज नहीं, मुझे एटलीस्ट फवाद से गर्ज है। मैं ब्रेक ले लूं। फवाद चौधरी साहब भी और मलिक अहमद खान साहब भी मेरे साथ हैं। ब्रेक के बाद इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन, मेरे साथ PMLN के सीनियर रहनुमा जनाब मलिक अहमद खान साहब भी हैं, मेरे साथ पाकिस्तान के मिनिस्टर फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी जनाब फवाद चौधरी साहब भी हैं। वक्फे से पहले मलिक अहमद खान साहब ने जो कुछ नज़रियाती एतबार से कहा कि सिविलियन सुप्रीमेसी होनी चाहिए, रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन का बोलबाला होना चाहिए, ये एक ऐसी
नज़रियाती हकीकतें हैं, ये आइडियोलॉजिकल या पॉलिटिकल रियलिटीज़ हैं जिनसे कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन इसी तरह की हैं जिस तरह से ये कहा जाए कि इंसान को सच बोलना चाहिए, दो शैल नॉट सिन, इंसान को गुनाह जो है वो नहीं करना चाहिए। जो और ट्रिकी किस्म के इशू नवाज शरीफ साहब के ओपोनेंट्स खड़े कर रहे हैं, वो इश्यूज़ का हम चाह रहे हैं कि मलिक अहमद खान मेरी कम अज़ कम उनसे दरख्वास्त होगी कि उनको एड्रेस कर सकें। उसमें एक इशू ये है, क्या वजह है कि नवाज शरीफ साहब की हर पॉलिटिकल मूव को हिंदुस्तान से तायद हासिल होती है, उसे वहाँ वेलकम किया जाता है। ये चीज़ में सिर्फ मैं नहीं कह रहा, बल्कि अब जब कैबिनेट मिनिस्टर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो असद उमर साहब ने भी तकरीबन इसी किस्म के सवाल जो हैं उठाए। वो टुकड़ा मैं मलिक अहमद खान साहब को, तमाम व्यूअर्स को सुनाता हूँ, फिर चाहूँगा कि वो उसके ऊपर एक रिएक्शन हमें दे सकें। पाकिस्तान उस रास्ते पे निकल गया है और वो मंजिलें अब हासिल करना शुरू कर रहा है जहां अगर इसको फौरी तौर पर रोका नहीं गया, इसके लिए रुकावटें नहीं पैदा की गई, तो बहुत पाकिस्तान को उसके बाद पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। और यही वजह है कि कल जो तकारीर हुई, उन तकारीर का आप ज़रा देखें कि सबसे ज़्यादा खुशी की लहर मियाँ साहब की तकरीर की कल कहाँ हमें सुनाई दी। हिंदुस्तान टाइम्स, इंडियन एक्सप्रेस, जी न्यूज़, ये कौन सा है जी, ये टुडेज न्यूज़, भारत ये कह रहा है कि नवाज शरीफ की सियासी वापसी हो गई। और वो कैसे वापसी हो गई कि उसने पाकिस्तान की फौज के ऊपर हमला कर दिया। जी मलिक साहब, क्या वजह है कि नवाज शरीफ साहब का नैरेटिव गुज़िश्ता कई बरस से मसलसल हिंदुस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के नैरेटिव के साथ जाके मिल गया है? इसकी क्या वजह है, आखिर कैसे हम इसको अंडरस्टैंड करें? नहीं डॉक्टर साहब, मैं इस बात से मुत्तफिक बिल्कुल भी नहीं हूँ। उसकी देखें बुनियादी, अगर मैं ये कहूँ कि कल जब प्राइम मिनिस्टर ये कह रहे थे कि इमरान खान की ये बात थी कि जी मोदी का जीतना पाकिस्तान के मुफाद में होगा, तो उस वक्त भी हिंदुस्तान की कोई अखबार नहीं थी जिसने प्रिंट ना किया हो। वो सारे अखबार ये प्रिंट कर रहे थे कि जो इमरान खान की स्टेटमेंट थी कि मोदी की सेकंड टाइम एंड इन पार्लियामेंट इंडोर्सेस मोदीज कम बैक, ये मैंने इंडिया टाइम्स की हेडलाइन खुद पढ़ी। तो व्हाट डज़ दैट मीन कि क्या ये इमरान खान जो हैं उनको मैं याद सनद अता कर दूं कि वो गद्दारी के फतवे बांट के आगे निकल जाऊँ? इसी रविश के ख़िलाफ़ हम बात कर रहे हैं। अगर आप एक बिल पे फॉर एग्जांपल, जैसे द बेस्ट पर्सन जिनसे बात की जा सकती है फवाद है। आई नो फवाद पर्सनली, कि जो अपनी कोशिश भी करते रहे और इनको मैं एक बड़े ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट के तौर पे भी देखता रहा। जिन दिनों में इफ्तिखार चौधरी साहब सुओ मोटो नोटिस लेके पूरे जुडिशल सिस्टम का सत्यानाश कर रहे थे, तो सबसे बड़ा क्रिटिक फवाद था। तो जब साकिब निसार ये कर रहे थे तो फवाद बिल्कुल कहीं पर भी नहीं था। तो ये तो एज द कन्वीनियंस वेयर इट सूट्स एनीवन, किसी की बात कैसे चली जाए। मकसद सिर्फ यहाँ पर यह है कि आपकी ये आर्गूमेंट असद उमर ने दी, और फिर अगर आपने बात आपकी ये हो कि एक पॉलिटिकल इंटरफेरेंस की बात को सिक्योरिटी के पैराडाइम में ले जाके बात करना, डॉक्टर साहब, ये भी किसी सूरत नेशनल इंटरेस्ट में नहीं है। फवाद साहब, फिर उसको फवाद साहब, क्या ये फवाद को भी ले लेना इसमें? फवाद साहब, आपका इस पर बड़ा व्यू रहा है कि आपकी हुकूमत ने गलती की जब नवाज शरीफ साहब को जाने दिया। नवाज शरीफ जब चले गए हैं, अब वो वापस नहीं आ रहे, अब वो सारे इशू को एक नज़रियाती स्पिन दे रहे हैं। तो ये तो आपकी हुकूमत ने एक बहुत बड़ा ब्लंडर किया है। वो इसको वापस एक पाकिस्तानी सियासत को नज़रियाती घुमा रहे हैं, और जो केसेस थे वो सब हवा में वो ख़त्म हो गए। तो आपकी हुकूमत ने क्या ब्लंडर किया पाकिस्तान के साथ? देखिए, बिल्कुल सही बात है। और मैं एक सेकंड इसके ऊपर आऊँगा। मैं एक्चुअली शुरू करना चाहता हूँ जहाँ से आपने प्रोग्राम का आगाज़ किया था, और आपने कहा था कि अहमद मलिक साहब ने जो बातें की हैं कि होना चाहिए सियासत में दखल अंदाजी जो है वो फौज की जो है वो नहीं होनी चाहिए, अदलिया की नहीं होनी चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, और पाकिस्तान में जो सुप्रीमेसी होनी चाहिए, इस सुप्रीमेसी में क्यों नहीं हो पा रही? जो सिविल सुप्रीमेसी है उसकी जो सबसे बड़ी वजह ना होने की है वो ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज का स्ट्रक्चर नहीं है। मिसाल के तौर के ऊपर जब नवाज शरीफ साहब इतनी आइडियलिस्ट बातें करते हैं, तो मुझे बताइए मरियम नवाज शरीफ किस हैसियत से इस वक्त PMLN की जो है वो डिफेक्टो कायद बनी हुई है पाकिस्तान में? सिर्फ इसलिए बनी हुई है ना कि वो बेटी है नवाज शरीफ की, और तो उनकी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, ना ही उनका कोई पॉलिटिक्स में उन्होंने जो है वो कुछ कंट्रीब्यूट किया है। सो जब आप अपनी पॉलिटिकल पार्टीज का स्ट्रक्चर मेरिट बेस्ड नहीं बनाते, जब सेनेट के टिकट्स आते हैं, या जब ऐसे जगहों के ऊपर टिकट्स आते हैं जिनके ऊपर आपको अपनी जो मुल्क के मफाद में टॉप सिलेक्शंस करनी चाहिए,
آپ وہ ٹکٹس بیچ دیتے ہیں. آپ اپنی جو پولیٹیکل پارٹیز کی لیڈرشپس ہیں انہوں نے جو ماضی میں جیسے کیا ہے یا جو کرتی ہے وہ ہمیشہ ساز باز کر کے, اور انہوں نے وہ ٹکٹس جو ہیں وہ ہر ایک کو پتہ ہے ٹکٹس جو ہے وہ بیچے جاتے ہیں, ہر ایک کو پتہ ہے کہ کس طریقے سے انتظامی عہدے جو ہیں وہ دیے جاتے ہیں. اور پھر جو کلاس جو اوپر آتی ہے اور یا اس کو سمجھا جاتا ہے پھر وہ جس کا کوئی ملک کے مفاد سے اٹیچمنٹ نہ ہو, جس کو کوئی بڑی پالیسیز بنانے کی اہلیت نہ رکھتے ہوں یا جو خطرہ نہ ہو, اس طرح کے لوگ. تو جب تک پولیٹیکل پارٹیز اپنا سٹرکچر نہیں بناتی, ایک میرٹ بیسڈ ادارہ, فوج بہرحال ایک میرٹ بیسڈ ادارہ ہے, اس میں آپ جو سارے لیفٹیننٹ جنرل دیکھیں, آپ سارے ان کے میجر جنرلز دیکھیں, سارے ان کے بریگیڈیئرز دیکھیں, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ اس لیے آ گیا ہے کہ اس کا باپ جرنیل تھا یا اس کا فلانا رشتہ دار جو تھا وہ تھا تو اس لیے جنرل بن گیا. سو وہ اس ادارے کی جو کوالٹی ہے وہ فرق اس وقت تک رہے گا جب تک پولیٹیکل کلاس اپنے اداروں کی کوالٹی جو ہے وہ بہتر نہیں کر لیتی. لہٰذا یہ ڈسکشن جو ہے نا یہ تب کریں گے ہم جب کہ آپ بھی اپنے آپ کو ایک میرٹ بیسڈ ایک اداروں کی طرح جو ہے وہ بنا. اس پہ ملک صاحب کا جواب لے لے, میرا خیال ہے ملک صاحب اس پہ کوئک ملک صاحب کا ریسپانس لے لیں کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں کیوں ہیں اس پوزیشن میں, اس کا لے لیں. دیکھیے میں فواد صاحب کی اس آرگومنٹ پہ 100% آئی انڈورس کہ پولیٹیکل پارٹیز کی ایک سٹرکچرڈ پوزیشن ہونی چاہیے. پولیٹیکل پارٹیز کے اندر بالکل یہ جو ایک ہمارے پاکستان میں یا آپ سمجھ لیں کہ ہمارے ساؤتھ ایشین ریجن کے اندر جو یہ صورتحال پولیٹیکل پارٹیز کی ایک ہیریڈیٹری کلیمز پہ بن جاتی ہے, وہی بنیادی طور پہ ایک سویلین سپریمیسی نہ ہونے کی آئی 100% ایگری ود واٹ فواد سیڈ. پرنسپلی یہ بات درست ہے اور اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی, اور اس بات پہ بھی کوئی اعتراض والی بات نہیں ہو سکتی کہ بہرحال اگر کوئی ایک ادارہ جو کہ بالکل ڈسپلنڈ ہے اپنی پروموشنز میں, اپنی اپوائنٹمنٹس میں, یا اپنے جو ان کے سسٹمز ہیں جس کے اندر ان کی ہائرارکی آتی ہے, تو اس پہ بھی کوئی دو رائے نہیں ہے. سوال صرف یہاں پر پولیٹیکلی ان سوالات پر بات کی جا رہی ہے جس پر ایک عرصے سے جس کے میں اور فواد دونوں ایڈوکیٹ ہیں. ہم کسی وقت بھی یہ موضوع سے ملک صاحب فواد کا بیسک آرگومنٹ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک ڈیموکریٹک اسٹرکچر ہی نہیں ہے. آپ ڈیموکریسی کی بات تو کر رہے ہیں لیکن آپ کی جو بیسس اور اساس ہے اس کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں کہ باپ اپنے بیٹی کو یا بیٹے کو یا اپنے سمبی کو بنا دیتا ہے سب کچھ. ڈاکٹر صاحب جمہوریت تو ہے ہی نہیں آپ کے پاس. یہ اسپیسیفک ٹو ون پارٹی نہیں ہے. اگر میری پارٹی لائن کے اندر کوئی پولیٹیکل اسٹرکچرز کی بات نہیں ہے تو کسی اور پولیٹیکل پارٹی کے اندر بھی اس کی فار ون ریزن اور اندر اگر عمران خان کی ہیریڈیٹری نہیں ہوگی تو وہاں پہ لائکنگ ڈس لائکنگ کو وہاں پہ کون سا میرٹ ہو رہا ہوگا. وہاں پہ ایک شخص کی ذاتی پسند ناپسند سب سے زیادہ لائکنگ ڈس لائکنگ تو امریکہ میں بھی ہوگی نا. وہ چاہے کچھ انٹیلیجنٹ آدمی لائکنگ ڈس لائکنگ تو ہر سسٹم میں ہوگی, لیکن بیٹا بیٹی سمدھی نہیں. ڈاکٹر صاحب اگر آپ اس کو پولیٹیکل لائکنگ تو ہوگی نا. ایک سیکنڈ پولیٹیکل لائکنگ کو آپ ہیریڈیٹری کے ساتھ تو کمپیئر نہیں کر سکتے. نہیں, میں آپ سے جو بات کر رہا ہوں اس کے کانٹیکسٹ میں رہیں. اگر ہم اس میں سے ایک لفظ اچک کے لے جا کے ایک بات کر لیں گے, میں نے اس کو کسی نیگیٹو کونوٹیشن میں نہیں کہا. میرا خیال ہے کہ میں کانٹیکسٹ میں آپ چلے جاتے ہیں. پرنسپلی اسے ایگری. ایک ملک احمد کا کہنا ہے کہ اگر آپ پسند کی بیسس پہ لوگوں کو کیبنٹ پوزیشنز دیتے ہیں یا ایڈوائزر لگاتے ہیں, اسپیشل اسسٹنٹ لگاتے ہیں, تو یہ اسی طرح سے ہے جیسے آپ اپنی بیٹی کو, اپنے بیٹے کو, اپنے سمدھی کو, اپنے رشتہ دار اور کنن کت کو اپوائنٹمنٹ دیتے. کیا واقعی ایسا ہی ہوتا ہے؟ اس کو کمپیئر کیا جا سکتا ہے؟ اس پہ فواد کا ہم جواب لے لیتے ہیں فواد چودھری صاحب کو آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین سیدھا چلتے ہیں فواد چودھری صاحب کی طرف. فواد چودھری صاحب میں اگر ایک بار پھر دہرا دوں کہ ملک احمد خان صاحب کا جو استدلال ہے, ان کا جو آرگومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر نواز شریف صاحب نے اپنے بیٹے, بیٹی, بھائی, سمدھی اور اپنے رشتہ داروں کو اپنے گرد اکٹھا کر رکھا تھا, تو پھر عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے بھی اپنے لوائلسٹ یا اپنے فرینڈ یا اپنے چاہنے والے جو ہیں جن کو وہ ٹرسٹ کرتے ہیں, دوست جو ہیں, احباب ہیں, ان کو انہوں نے پوزیشنز دے دی ہیں. وہ بھی ان کے فیصلے بھی در حقیقت میرٹ پہ نہیں ہے. مطلب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بلڈ ریلیشن شپ ہیں اور جو فرینڈ ریلیشن شپ ہے وہ پالیٹکس میں ایک ہی طرح کے ہیں. اس پہ آپ کا کیا کاؤنٹر آرگومنٹ ہے؟ نہیں دیکھیے, بات یہ ہے کہ اسٹرکچرز ہو کسی پولیٹیکل پارٹی کے نہیں ہیں, اور فرق صرف یہ ہے کہ عمران خان اور اسپیشلی جب یہ الیکشن ہوئے نہیں تھے اور پہلے جب پی ایم صاحب سے زیادہ ذرا موقع ملتا تھا لمبی بات کرنے کا, میرے خیال میں عمران خان وہ واحد لیڈر تھے جو یہ ریفارمز اور اس طرح کی پولیٹیکل اسٹرکچرز کا ان کی سوچ پوری ہے.
اور وہ یہ کرنا چاہتے ہیں. اور اسی طرح سے لوکل گورنمنٹ کے اوپر جو ویوز عمران خان کے ہیں, جس طریقے سے لوکل امپاورمنٹ کے اوپر جو ویوز ان کے ہیں, اس طرح سے پارٹی سٹرکچرز کے اوپر جو ویوز ان کے ہیں, باقی لیڈرشپ تو وہ شیئر نہیں کرتی. اور ابھی تک امپلیمنٹیشن میں ہماری ہاں پی ٹی آئی بھی سے کمزور ہے, وہ نہیں کر سکتی. اور احمد کی بات اس لحاظ سے جو ہے وہ صحیح ہے کہ یہاں پہ جو ساری ہی پارٹیز کا یہ پرابلم ہے. اور میں نے بھی جب یہ بات کی تھی وہ میں پولیٹیکل نیریٹو کی بات کر رہا تھا کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ فوج کو تو بالکل نیوٹرل ہونا چاہیے اور ہم برٹش سسٹمز کو کوٹ کرتے ہیں, لیکن اپنی پولیٹیکل پارٹیز کو ہم جو ہے وہ دیسی رکھنا چاہتے ہیں, باقی سسٹمز ہم ولایتی کر دینا چاہتے ہیں. یہ نہیں ہوتا. یا تو میرٹ بیس سسٹم آپ لائیں گے پالیٹکس میں, یا پھر آپ جو ہے وہ میرٹ بیس سسٹم نہیں ہوگا. یہ تو نہیں کہ آدھا تیتر آدھا بٹے, لیکن طریقہ انصاف میں پوٹینشیل ہے. اور پرائم منسٹر صاحب کا جو ویوز ہیں وہ بڑے واضح ہیں, اینڈ آئی ایم شیور کہ اس میں پوٹینشیل ہے آگے جانے کا, اس طرف جانے کا. جہاں تک پی ایم ایل این میں آپ لیڈرشپ کا اگر آپ دیکھیں یا ان کا فیوچر دیکھیں, وہ تو ابھی سے طے ہے نا. وہاں تو یا شہباز شریف صاحب ہوں گے یا مریم نواز ہوں گی, احمد خان کا یا خاقان عباسی صاحب کا یا کسی اور کا تو کوئی چانس نہیں. لہٰذا آپ نے جو آپشنز بنانی ہے یا جو پاکستان کا فیوچر کی اگر پولیٹیکل میپ آپ نے دیکھنا ہے, تو پاکستان کی پالیٹکس جو ہے وہ آپ شریف سے یا زرداری صاحب سے یا بلاول صاحب سے تو نہیں جوڑ سکتے پھر, کیونکہ ان کا تو ویوز بڑے کلیئر ہیں, وہ تو اس طریقے سے آگے جانا چاہتے ہیں. سو بڑے ایک فریم ورک میں دوبارہ جو میں آگے بات کر رہا تھا کہ آپ دیکھیے یہ جو اس وقت ماحول نہیں ہے اسٹریٹ, جس طریقے سے کال کی ہے اے پی سی نے یا جو آپ کے نواز شریف صاحب نے جو بات کی ہے, اس کی ایپیٹائٹ کیوں نہیں ہے؟ وہ اس لیے نہیں ہے کہ دیکھیں اس وقت وہ لوگ جو کہ پی ٹی آئی کی حکومت کے کرٹک ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ پرفارمنس اچھی نہیں ہے, یہ دیکھیے اکانومی بہتر ہونی چاہیے تھی, گورننس بہتر ہونی چاہیے تھی, پنجاب میں گورنمنٹ جو اس کو پرفارم کرنا چاہیے تھا, وہ بھی یہ نہیں کہتے کہ ہم نے کوئی نواز شریف یا زرداری کو جو ہے وہ لے آنا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں, عمران خان کو چاہیے یہ تبدیلیاں کر لیں تو ان کی پرفارمنس بہتر ہو جائے. سو ایون کرٹکس آف دا گورنمنٹ, ان کا بھی جو آلٹرنیٹو ہے وہ زرداری یا نواز شریف نہیں ہے, وہ عمران خان ہی ہے. سو اس لیے میرا نہیں خیال کہ اس وقت پاکستان میں کوئی ایسا ماحول ہے جس میں کوئی ایپیٹائٹ ہو, جس میں کوئی تحریک کی, اور پھر نہ مورل کرنسی ہے اپوزیشن کے پاس کہ جس میں وہ لوگ اکٹھے کر سکے. لہٰذا آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو اے پی سی کے اندر جو تحریک کی بات ہوئی ہے, یہ شروع ہونے سے پہلے ختم ہو گئی ہے. ہمیں صاف نظر آ رہا ہے کہ شریفوں کے پاس یا زرداری فیملی کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے ہمارے اکنامک مسائل کا. تو یہ جو پرانی باتیں وہ دہرا رہے ہیں, اس سے کوئی اب سلوشن کسی کے پاس نہیں ہے. یہ ایک ایکیڈیمک قسم کی ڈیبیٹ جو ایک یونیورسٹی کے اندر ہو سکتی ہے, کلاس روم میں ہو سکتی ہے, وہ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں جماعتیں. آپ کے پاس کوئی پریکٹیکل پولیٹیکل سلوشن نہیں. نہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیں, اگر ریئل پولیٹک بیسکلی آپ سے ڈیمانڈ کروائے کہ آپ کو یو ہیو ٹو ریورٹ بیک ٹو دا کانسٹیٹیوشن فار ایوری رانگ ڈن, ہر غلط کام ہوتے پر ہمیں بار بار آئین کی کسی آرٹیکل کا ذکر کروانا پڑے. یعنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوکل گورنمنٹ کی مڈ ٹرم, فواد نے کہا عمران خان بڑے ایڈوکیٹ ہیں اس کے, وہ چاہتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ کا سسٹم ہو, لیکن جو انہوں نے عمل کیا وہ یکسر اس سے مختلف تھا. یعنی ایک مینڈیٹ جو کہ لوگوں کے پاس تھا اسے چھین کے پنجاب میں تھی, اس کو لوکل گورنمنٹ کہتے ہیں. غلط, یہ جو پنجاب میں آپ نے سسٹم لگایا تھا اس کو لوکل گورنمنٹ کہتے ہیں. نہیں دیکھیں اس نہیں فواز صاحب, دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر اس کو لوکل, میری بات سنیں نا, اگر اس کو لوکل گورنمنٹ کہتے ہیں تو یہ جو آپ نے دی ہے اس کو تو بالکل ہی کوئی نان گورنمنٹ کہنا پڑے گا. وہ تو لوکل گورنمنٹ کی بھی ایک بالکل کو مذاق سا ایک ڈاکومنٹ دیا جس کی کوئی کلیسی نہیں ہے. ایک نیا سسٹم آ رہا ہے پنجاب کے لیے, اس کی کمپوزیشن نہیں, وہ جو نیا سسٹم بڑی وضاحت کی اس کی سر, جو ایکٹ ابھی انہوں نے پاس کیا ہے اس کی تو کمپوزیشن انہوں نے کیا جس طرح سے کر دی ہے, وہ تو اس کو پروونشل اسمبلی میں آپ نے ڈیبیٹ نہیں کی, آپ نے بات نہیں کی. پروونشل اسمبلی میں تو آپ نہیں اس میں بھی آپ نے ایسے نہیں, اس میں فواز صاحب وہ ایسے ہی چیٹ ہوا. وہ بالکل انہوں نے وہی طریقہ کار اختیار کیا. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے فراڈ پلے کیا رولز آف پروسیجر کے اوپر. ہم چیختے چلاتے رہ گئے. یعنی 2 دن کا کلیئر نوٹس تھا, اس کے اسے پہلے لا کے اس کو ایک دن پہلے اٹھا کے لے, پرائیویٹ ممبرز ڈے کو ختم کر کے گورنمنٹ لیجسلیشن کر لی, اس لیے کہ کوئی امینڈمنٹس نہ اس میں آ جائے, اس پہ بات نہ ہو سکے. یہ تو گورنمنٹ کا وتیرہ ہے. اور اسی طرح سے یہ جو آپ ابھی بات کہہ رہے ہیں, مجھے دیکھیں میں آپ کے ساتھ بات کرتے ہوئے بڑی 2 واضح باتیں ڈاکٹر صاحب آپ سے کہہ رہا ہوں.
नंबर 1 कि अगर आपकी ये इंटेंशन हो कि आपने सिस्टम्स को ठीक करना है तो उसके लिए काम गलत नहीं करने पड़ते। अब अगर मैं ये कहूँ कि ये बुजदार की बुराई है, उस गरीब का क्या गुनाह है? उस गरीब को तो पता ही नहीं था, चीफ मिनिस्टर जिसको बिठा दिया उठा के। अगर यहाँ पे इमरान खान को अपनी पॉलिटिकल पार्टी में से मैं बात क्या कर रहा हूँ, इमरान खान को शाह महमूद कुरैशी की चीफ मिनिस्टरशिप से डर था, इसलिए उसको नहीं बनाया। उसके इलेक्शन को कॉम्प्रोमाइज करवाया गया, क्यों नहीं बनाया? फवाद को क्यों नहीं बनाया? इसलिए कि इसकी कॉम्पिटेंस थी, ओवरशैडो कर सकती थी किसी चीज पे। लास्ट सेट ऑफ क्वेश्चन फवाद चौधरी साहब, क्या ये कहा जा सकता है कि ऑपोजिशन की एपीसी ने कमाल महारत और इंटेलिजेंस के साथ एक तलवार आपकी सर पे, पीटीआई की हुकूमत के सर पे लटका दी है, ये कह के कि अक्टूबर से तो हम ये करेंगे, फिर 1 जनवरी से हम लॉन्ग मार्च करेंगे, फिर ये करेंगे, फिर वो करेंगे, और वो अपने आप को रेलेवेंट रखना चाहते हैं मीडिया के सामने, अवाम के सामने, ताकि 3 साल पूरे हो जाएं अगस्त 2021 में। उसके बाद वो असल में जब उनको लगेगा कि इकॉनमी भी थोड़ी बेहतर हो गई है, फिर वो आपकी हुकूमत को धक्का मार कर फिर कोई काम शुरू करेंगे। इस वक्त वो सीरियस नहीं है, इस वक्त वो सिर्फ न्यूज़ एजेंडा में रेलेवेंट रहने के लिए, अवाम के सामने रेलेवेंट रहने के लिए ये एक्रोबैटिक्स कर रहे हैं। नहीं, ये बात आपकी ठीक है, और उन्होंने बेसिकली तो जो मीडिया स्पेस है वो गेन करने की जो कोशिश की है, और वो उसमें कामयाबी भी हुई है, क्योंकि दरपेश शिकस्त हो रही थी। फैटफ के लॉ में उनको जो है वो हजीमत का सामना करना पड़ा, उससे पहले जो लेजिस्लेशन हुई उसमें उनको हजीमत का सामना करना पड़ा। तो जाहिर है कि मामलात जो हैं वो उतने अच्छे तो नहीं हैं जितने कि अपोजिशन समझती थी अभी भी। लेकिन देखिए, ये अगर नवाज शरीफ साहब की तकरीर ना होती तो मेरा ये ख्याल है कि वो एक फिर भी गुजारा लायक एक चीज़ जो है वो कर गए थे, और ठीक आपकी बात है, मीडिया में रह जाना था। लेकिन अब नवाज शरीफ की स्पीच ने बड़ा एक उनके लिए चैलेंज खड़ा कर दिया है, क्योंकि देखिए ना, मुस्लिम लीग नून जो है वो बुनियादी तौर के ऊपर कभी भी इस तरह से एंटी एस्टैब्लिशमेंट की तो वो पार्टी नहीं है, और इसमें ज़्यादातर मजमुआ है इलेक्टेबल्स का। अब ये जो सारे इलेक्टेबल्स हैं, इनको एक शौक में चले गए हैं कि ये जो तमाम इदारों को, जुडिशरी को, फौज को, इलेक्शन कमीशन को नवाज शरीफ टेक ऑन करना चाहते हैं, तो हम उनका साथ कैसे दें। अभी तो ये उन्होंने अकलमंदी की कि इनको इस्तीफों के ऊपर नहीं आए। आप देखिए, पीटीआई अपने अरूज के ऊपर थी और उन्होंने इस्तीफे लेने की कोशिश की और वो लोगों से इस्तीफे नहीं ले सके। मलिक साहब, लास्ट क्वेश्चन, नवाज शरीफ साहब ने कमाल होशियारी और महारत से जो करप्शन चार्जेस का एजेंडा है, अल अजीज़िया, एवन फील्ड वाला, उस सब को बदल के उन्होंने एक नज़रियाती कशमकश, सिविल मिलिट्री जो कॉन्फ्लिक्ट है जो 30-70 साल का है, उसकी तरफ दोबारा उन्होंने बात दोहरा दी। दर हकीकत वो चाह रहे नैरेटिव चेंज करने की कोशिश की उन्होंने। दिस इज़ द ओनली थिंग ही हैज़ डन। नहीं डॉक्टर साहब, देखें, जो इस वक्त चेहरा इस हुकूमत के पास है इमरान खान का, अब ऑनेस्टली स्पीकिंग उसके बाद किसी बड़े चेहरे की ज़रूरत नहीं रह जाती। जो परफॉर्मेंस इनकी है उसके बाद तो कतई तौर पे कोई ज़रूरत नहीं रह जाती। और इस वक्त जो एक पब्लिक की मुझे वैसे तो ये यकीन है कि फवाद का पल्स पे हाथ ज़रूर होगा, लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग इतनी ओवरवेलमिंग और एक जो इस वक्त गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ एक पूरी जो फ़िज़ा है, उसमें सिर्फ देर इस चीज़ की है कि ये जो अभी ऑपोजिशन पार्टीज़ फिर भी समहाउ चाहती थी कि शायद कहीं सैनिटी प्रिवेल करे, शायद ये गवर्नमेंट अपने इस जो फाशिस्ट इनकी टेंडेंसी है वो उससे थोड़ा सा पीछे हटें, कोई जमहूरी बात कर लें, कोई प्राइम मिनिस्टर जो वादे वईद करके लोगों के साथ जो पब्लिक के साथ इनकी रॉन्ग प्लेजेस थी, जिसकी बुनियाद पर ये सारा एक टॉल क्लेम्स करते हुए आए कि जी इतनी नौकरियां, इतने घर, पता नहीं क्या क्या, गॉड नोज व्हाट दिस, ये सारी बातें करी। लेकिन अब एक चीज़ तो एक्सपोज हुई कि ये सारा जो था एक जो टोटल एक शराब था, धोखा था, किसी किस्म की इनमें ये सलाहियत नहीं है। तो इनकी कारकर्दगी की मौजूदगी में कुछ और मज़ीद करने की ज़रूरत नहीं, नंबर 1। एंड नंबर 2, ये जो ऑपोजिशन की पार्टीज की जो खत्म हो गया, कल की रिजॉल्व वक्त हमारा ख़त्म हो गया। मलिक अहमद खब और फवाद चौधरी, PMLN और PTI की दो इंतहाई मौसर जो ओपिनियंस हैं, जो बहुत मौसर आवाज़ें हैं, उन्हें आपने सुना। आज इतना ही, फिर आपसे कल मुलाकात होती है। बहुत शुक्रिया।